अल्हम्दुलिल्लाह वस्सलातु वस्सलामु अला सय्यिदिना रसूलिल्लाह व अला आलिहि व अस्हाबिहि व मन वाला। अब हम हदीस का लफ्ज़ी तर्जुमा पढ़ रहे थे और समझने की कोशिश कर रहे थे। जैसे यहाँ पर है बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम, इज़ा अतसा अहदुकुम फहमिदल्लाह फशम्मितूहु। अब इसमें ज़रा देखें कि ये लफ्ज़ आया है इज़ा। इज़ा का मतलब होता है जब भी। इज़ा का मतलब है व्हेन एवर, जब भी। आतासा, अब ये एक लफ्ज़ है आतासा, हमें ये लफ्ज़ तो नहीं आता, इसकी अरबी नहीं पता हमें, लेकिन एक लफ्ज़ है जो हमें ये पता है कि ये माज़ी की तरह का लफ्ज़ है, माज़ी, उसने किया। इसी तरह जितने भी लफ्ज़ आपको उर्दू में आते हैं ना, आपने उसको सबको ऐसे करना है। जैसे ज़ुल्म है, तो ज़ुल्म को आपने अगर कहा ना ज़लमा, तो ये हो जाएगा उसने ज़ुल्म किया। ठीक है। जैसे आप जैसे मना लिख दो, मना लिखो फिर उसकी ज़बर लगा दो, मना, उसने मना किया, उसने रोका। जैसे शुक्र लिख दो, कहो यार शाकारा, तो ये माना होगा उसने शुक्र किया। इसी तरह कुफर लिख दो और कहो काफारा, उसने कुफर किया। तो ये एक फार्मूला है, उसने किया, ही डिड समथिंग, समवन डिड समथिंग। तो इज़ा अतसा, एक तो ये है कि अतसा का माना ये हो गया, तो ये माजी है, पास्ट टेंस है। लेकिन अब रूल कहाँ आता है? इज़ा के साथ, कि जब भी ये इज़ा के साथ आए ना, तो हम इसको ले आएंगे, मुजारे में ले आएंगे। तो मैं कहूंगा इज़ा अतसा, जब कोई छींके, जब भी कोई छींके। इसकी मिसाल कुरान मजीद में है ना हमारे पास, इज़ा जा आ नसरुल्लाह, जब आए अल्लाह की मदद, जब आए। देखो जा आ का मतलब होता है वो आया, ही केम, पास्ट टेंस है ये। लेकिन इज़ा की वजह से जब इज़ा आता है तो फिर ये आपने इसको, इसके बाद जितने भी माजी के अल्फाज आएंगे ना, जितने भी माजी के वर्ब आएंगे पूरे सेंटेंस में, आपने सबको जो है वो मुजारे में रखना है। तो इज़ा जा, जब आए अल्लाह की मदद, और इज़ा अतसा, जब छींके कोई, कोई छींके। अहदुकुम, तुम में से कोई, ये कुम का मतलब है तुम सब में, तुम सब, तुम सब, तुम सब का, तुम सब के, तुम सब की, तुम सब। ठीक है, यू एंड यूअर दोनों के लिए आता है। अहद का मतलब हो एक, तुम में से कोई एक भी अगर छीन के, फा, तो हमेदा अल्लाह, और उसने अल्लाह को याद किया, अल्लाह का शुक्र किया, अल्हम्दुलिल्लाह कहा, उसने अल्हम्दुलिल्लाह कहा, छींका और अल्हम्दुलिल्लाह कहा उसने। फा, तो ये फा का मतलब है तो शम्मे, शम्मे तू हो, शम्मे तू का मतलब है जवाब दो उसको, उस पे रहमत का सवाल करो। फशम्मे तू, और हो का मतलब है उसके, उसका, हिज के मानों में होता है, हिज। ठीक है, और हिम, हिज और हिम के मानों में होता है। फशम्मे तू हो, तो तुम भी उसके लिए दुआ करो, यानी यरहमुकल्लाह कहो। अगर अगर सर कोई अल्हम्दुलिल्लाह ना कहे तो फिर नहीं कहना चाहिए ना यार हाँ, मतलब। फिर नहीं कहना चाहिए, बल्कि ये उसी इसी की महरूमी है कि अगर कोई अल्हम्दुलिल्लाह नहीं हाँ। कहता तो हमें नहीं कहना चाहिए। ये जरा मैं एक दफ़ा इसको कंफर्म कर लूँ। वैसे देख लेते हैं, अच्छी बात है, फिर बाद में ये चीज़ें मुझे ताकि याद रहे। ये है जी, कोई अल्हम्दुलिल्लाह न कहे तो यरहम, सीखने वाला अल्हम्दुलिल्लाह कहने का जवाब। ठीक है जी। एक मुसलमान दूसरे मुसलमान पर हुकूक, ये पांच हुकूक रसूलुल्लाह ने फरमाया ना, पांच हुकूक, उसमें से एक ये भी हक है उसका। नीज छींकने पर अल्हम्दुलिल्लाह कहना सुन्नत है और जवाब देना वाजिब है। अलबत्ता किसी मजमे में कोई शख्स छींकने के बाद अल्हम्दुलिल्लाह कहे तो इस मजमे में से कोई एक भी इसका जवाब दे देता है तो सबका वाजिब अदा हो जाएगा। इसलिए वाजिब देना, जवाब देना वाजिब वजूब किफाया है, यानी एक बंदा भी कहे। इसे कभी फर्ज के लफ्ज़ से भी ताबीर किया जाता है, लेकिन अगर छींकने वाला अल्हम्दुलिल्लाह ना कहे तो इसके जवाब में यरहमुक कहना जरूरी नहीं होगा, बस जरूरी नहीं होगा इसका मतलब। ठीक है जी, इतना ही लिखा है। मुस्तहब है अल्हम्दुलिल्लाह कहना। इतना कहेगा अल्हम्दुलिल्लाह रब्बिल आलमीन, अगर उसने कहा ना अल्हम्दुलिल्लाह रब्बिल आलमीन, तो खाना अहसन, कहते हैं ये अच्छा है, इमाम नववी भी कहते हैं
یہ بھی زیادہ اچھا ہے کہ اگر وہ پورا کر دے. فلو قال الحمد للہ علی کل حال، اگر اس نے یہ کہا نا کہ الحمد للہ علی کل حال کان افضل، تو یہ زیادہ اچھا ہے. ہاں الحمد للہ کہہ سکتے ہیں، الحمد للہ رب العالمین کہہ سکتے ہیں، الحمد للہ علی کل حال. یہ تین طرح سے کہہ سکتے ہیں بس. سنت ہے شافی کے نزدیک، وفی قول حنبلہ وہ واجب. یہ دیکھو یہ واجب ہے ہمارے ہاں حناف کے نزدیک، یہ واجب ہے، کہنا چاہیے انسان. چلو، یہ صحیح مسلم کی حدیث پاک ہے. پانچ پانچ حقوق ہیں. یہ پانچ حقوق میں نے وہ مٹا دیا، ورنہ پانچ حقوق ہم پڑھتے بہرحال. لیکن آپ کو پتہ چاہیے، سلام کرے تو سلام کا جواب دینا چاہیے، بیمار ہو تو پوچھنا چاہیے، فوت ہو جائے تو جنازے میں جانا چاہیے، اور اگر وہ چھینکے تو اس کو یرحم اللہ یرحمک اللہ کہنا چاہیے، اور اگر وہ دعوت دے تو اس کی دعوت کو قبول کرنا چاہیے. یہ حقوق ہے ایک مسلمان کے دوسرے مسلمان. اس کے بعد ہے جی، او کما قال علیہ الصلوۃ والسلام، اس کے بعد ہے جی من احدث فی امرنا ھذا ما لیس منہ فہو رد. یہ صحیح بخاری شریف کی حدیث پاک ہے، اور اس معنی میں اور بھی بہت ساری احادیث جو ہیں، اور یعنی اور طرح کا الفاظ کے اختلاف کے ساتھ یہی جو ہے وہ معنی جو ہے وہ اور حدیث میں بھی موجود ہے کہ من کا مطلب ہے جس نے یا جو بھی یا کوئی بھی، ٹھیک ہے، معنی میں آتا ہے کون کے معنی میں بھی. من احدثا، اب یہ احدثا کا لفظ آپ کو دکھائی دے رہا ہے، یہ ذرا غور سے دیکھیں. احدثا کا لفظ اگر جو ہے نا، یہ لفظ کو ذرا سمجھیے گا، باب افعال سے ہے. لگے سے رہا ہے جیسے یہ لفظ جو ہے وہ مضارع کا ہے، چونکہ اس کے شروع میں اتین ہے، کیوں طرح ایسے دکھائی دے رہا ہے نا. لیکن یہ ذہن میں رکھیں کہ آخر میں مضارع میں آخر میں پیش ہوتی ہے ہمیشہ. جیسے انا افعلو، انا اشربو، انا اذهبو، انا یعنی پیش ہوا کرتی ہے. ایک ہلکا سا ایک علامت اگر آپ کو یاد رکھنی ہے تو یہ علامت یاد رکھیں. ٹھیک ہے جی، کوئی بھی آپ انا نحن نعبدو، ایسے اور بھی کوئی لفظ جیسے اعوذو. اچھا یہ کیا ہے پھر احدثا کیا ہے؟ یہ ماضی ہے، ماضی باب افعال سے. اس میں ہوتا کیا پھر، کیا فائدہ ہے اس کا؟ فائدہ یہ ہوتا ہے دیکھیں کہ ایک شخص جو ہے وہ اس میں تین چیزیں آ جاتی ہیں. یعنی کوئی بندہ کچھ اور کام کرے، مثلا جیسے میں کہوں اجلسا، اس نے بٹھایا. اب ترجمہ پتہ نہیں آپ کیسے کریں گے، مجھے یہ متعدی، یعنی آپ بات سمجھیں گے بات کو کہ میں کیا کہنا چاہ رہا ہوں، مجھے سمجھانا نہیں آ رہا. اجلسا، اس نے بٹھایا، ٹھیک ہے. جیسے میں کہوں اطعما، اس نے کھلایا، اطعمہم من جوع. اجلسا اطعما. اور کہہ سکتا ہوں آپ کو، اور بھی کہہ سکتا ہوں. دیکھیں جیسے اکرما، اس نے اس کو نوازا، تکریم کی اس کی. اور کیا بتا سکتا ہوں، اخرجا، اس نے نکالا اس کو. اخرجا کیا الفاظ، اور وہ بہت سارے الفاظ ہمارے مشہور ہیں یہاں پہ. ازلما، اس نے ظلم کیا اس پر. تو یہ ایک ہے، اور بھی بہت سارے مشہور الفاظ ہیں اس وزن پر احدثا. اب حدث کیا ہے؟ حدث کو یاد رکھیں، یعنی حدیث کیا چیز ہوتی ہے؟ حدیث کا مطلب ہے ماڈرنزم. کوئی چیز جو جدت ہونا اس کو حدیث بولتے ہیں. حدیث یعنی ماڈرن کے معنی میں آتا ہے. حدیث بات کو بھی کہتے ہیں، بات کو، یعنی یہ سارے معنی آئیں گے قرآن مجید میں، حدیث میں بھی آئیں گے. تو حدیث کا معنی ہوگا بات، کوئی بھی کول. تو ہم نے حدیث کو خاص کر دیا ہے رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم کے اقوال کے ساتھ، خاص کر دیا ہے. ورنہ تو صحابہ کرام کے جو مرویات ہوتی ہیں اس کو بھی حدیث کہتے ہیں. ان کے اقوال اگر ہو نا، بخاری شریف، آپ اگر بخاری شریف کو دیکھیں گے نا، تو بخاری شریف کے اندر جب وہ شروع میں ٹائٹل دیتا ہے نا جب امام بخاری، تو امام بخاری کا عقیدہ اور اپنا مذہب ظاہر ہوتا ہے کہ وہ اپنا اس کا کیا عقیدہ ہے. امام بخاری کا جو ٹائٹل دیتا ہے، اس لازم بات ہے کتاب کا ٹائٹل جب بھی جو کوئی دے گا تو وہ اپنے ذہن سے دیتا ہے. تو اس کے نیچے نا انہوں نے تائید میں، حدیث کے شروع میں، یہ حدیث ابھی نہیں آئی، انہوں نے صحابہ کا کوئی قول جو ہے نا وہاں لکھا ہوتا ہے اس بارے میں کہ یہ جو حدیثیں نکل ابھی آ رہی ہیں اس کے متعلق صحابہ نے کیا کہا ہے. تو ایک جملہ ہوتا ہے. تو اس کو بھی، صحابہ کے اقوال کو بھی ہم حدیث ہی کہتے ہیں، لیکن ہم پھر اس کو خاص کرنے کے لیے نا، تاکہ خاص ہو جائے تو اس کو خبر کہتے ہیں.
बात समझ रहे हैं कि हदीस तो हर बात है, लेकिन हदीस हम्म, मशहूर किसके साथ है? रसूलुल्लाह की बातों के साथ खास है। और मैं अगर सुहाबा की बात आएगी तो सुहाबा की बातें भी हदीस ही कहलाती हैं, हदीस भी कहलाती है। लेकिन अगर हमने बिल्कुल खास करना हो तो फिर उसको खबर के या असर, असर के नाम से भी आता है, उसको हम असर कह देते हैं। तो ये भी एक जो है ना आती है। तो ये तीनों माने एक ही मानों में है, हदीस, खबर, असर, ये सारे एक ही माने में भी आते हैं, हदीस नबवी के मानों में आते हैं। तो अच्छा, अब आते हैं जरा यहाँ पे कि क्या लिखा हुआ है। यहाँ लिखा हुआ है अहदसा। ये वो जो मैंने कहा ना मॉडर्निज्म के माने में कहा कि जिद्दत लेके आना। तो मन अहदसा, किसी ने, जिसने इजाद किया, यानी जिसने शुरू किया, यानी नया काम, बिल्कुल जिद्दत लेके आ गया, कोई जो बिल्कुल जदीद चीज लेके आ गया। फी अमरना, हमारे मामले में, यानी इस मामले, ये जो हमारा फी अमरना हाजा, ये जो हाजा लिखा हुआ है ना, इसका मतलब है दीन। इसमें ये जो हमारा मुआमला है, यानी कि ये जो हमारा दीन का मुआमला है, हमारे दीन के मामलात में अगर कोई जदीद बात लेके आ गया, कोई काम लेके आ गया, कोई नई चीज लेके आ गया, ठीक है, तो क्या होगा? अब देखो, मा लैसा मिन्हो, इससे पहले कि मैं आपको इसका हुक्म बताऊं, पहले समझो बात को कि मा लैसा मिन्हो, जो दीन में से ना हो, यानी दीन के कामों में पहले से वो नहीं है, दीन, दिन को पता नहीं है, दीन में कोई ऐसी चीज है ही नहीं ना कुरान हदीस में, तो क्या होगा? फा, तो हुआ रद्दुन, तो वो रद्द है, जिसको हम रद्द कहते हैं, यानी कि वो रिफ्यूज्ड है, बिल्कुल वो, उसको हम, वो मरदूद है, और वो, उसको जो है हम कबूल नहीं करेंगे। जो नाकबूल होना उसको रद्द कहते हैं। कबूल, क्या कबूल का उलट है ये रद्द, हम ऐसे कहते हैं, उर्दू में भी कहते हैं। अच्छा, अब यहाँ पे क्या है, अब जो ये जदीद एक नया एक दीन में सबसे, ये इसको इसको हम बिदअत कहते हैं, बिदअत के मानों में, यानी बिदअत एक लफ्ज आता है, बिदअत शरीयत के टर्मिनोलॉजीज में से एक लफ्ज है बिदअत के मानों में, यानी कि नई चीज। अल्लाह पाक का एक नाम है ना, बदीउस समावाति, एक अल्लाह ताला वो जात है जो बिदअत करता है, यानी कि जो है वो जिद्दत लेके आता है, और आसमान बनाया, जमीन बनाया, और ये वो है ना सारे, और इसके दरमियान की चीजें बनाई, सूरज, चांद, चांद, सितारे, ये चीजें, तो वो बदीउस समावाति वल अर्द है। उसी से लफ्ज है बिदअत का माना है कि नई चीज। अब इसमें क्या है, इसमें शुरू में जो सबसे पहली बिदअत आई थी ना, इस हमारे दीन में आई थी ना, वो यही था कि जो मुसलमानों की जो जो जमात थी, उससे लोग अलग हो गए। यानी कि आप यूं समझ लो कि हज़रत अली शेर खुदा जो हैं वो, और हज़रत अमीर मुआविया जो है वो आपस में लड़ रहे हैं। हज़रत जब खलीफा बने हैं हज़रत अली शेर खुदा, तो हज़रत अमीर मुआविया ने जो है वो अपने खिलाफत का ऐलान कर दिया। उधर दिमश्क में थे वो, और उन्होंने कहा भाई नहीं, हम पहले हज़रत उस्मान गनी की शहादत का जो है उसका किसास होना चाहिए। और एक, जैसे एक इशू उठता है ना, कोई भी इशू उठता है, और वो एक मसला बन गया था, और वो उस वक्त जो है हालात जैसे थे, लेकिन सारे जो मुसलमान थे वो हजरत अली शेर खुदा के साथ थे। तो वहां पे तो सारी बैत हो गई, लेकिन इन्होंने कहा नहीं, हम जो है ना अलग से, हमने एक खिलाफत शुरू कर दी उन्होंने, और एक मूवमेंट शुरू कर दी। तो उसके बाद क्या हुआ कि उन्होंने फिर उसके बाद जंग भी की, यानी बाकायदा से जंग लड़ी उन्हें आपस में। तो उसमें सहाबा कराम शरीक थे, लाजिम बात है, दोनों तरफ सहाबा कराम ही थे या ताबीइन होंगे, लाजिम बात है। अब ये शुरू की बात है। अब उसमें ये हुआ कि शहादतें भी हुई। जब आखिर में जब हजरत अमीर मुआविया जब हारने लगे, चूंकि लाजिम बात है मुसलमान उधर ज्यादा थे, और वो लाजिम बात है वो हक पे थे। कभी भी अहले सुन्नत जमात के नजदीक अमीर मुआविया जो है वो कभी भी हक पे नहीं रहे। हमेशा हक जो है वो हजरत अली के साथ रहा है, हमेशा ही अहले सुन्नत जमात का यही अकीदा है। अब हजरत अली के साथ रहा है, लेकिन चूंकि हजरत अमीर मुआविया जो है वो चूंकि सुहाबी रसूल हैं, इसलिए हमारे दीन में हजरत अमीर मुआविया के बारे में कफ लिसान का हुक्म है। कफ लिसान एक टर्मिनोलॉजी है, यानी लिसान तो आप जानते हैं, लिसान का मतलब जुबान है, और कफ का मतलब होता है रोकना, बंद रखना, किसी चीज का बंद करना, यानी जुबान को रोके रखो उनकी बुराई से। लाजिम बात है, उन्होंने बहुत बुरा किया उन्होंने, कि एक मुसलमानों के अमीर के खिलाफ अलग से एक उन्होंने अपनी मूवमेंट शुरू कर दी, और खिलाफत शुरू कर दी। मोहम्मद आवाज का बची का ना, ममानिश था। एक मिनट यार, मैं जरा बच्चों को लाइट लगा दूं।
तो खैर बहरहाल वो तो एक बहुत बड़ा एक इशू है ना। दो मेजर गलतियां हुई हैं हजरत अमीर मुआविया से अनुसार जमात में। अब पहले इस पे लोग बात नहीं करते थे, कफिल एहसान था, लेकिन अब लोगों ने ऐसे लोग निकल आए हैं, नए नए लोग निकल आए हैं कि वो जो है वो इस इन मामलात को जो सहाबा कराम के दरमियान थे मामलात थे उसको उछालना चाहते हैं। तो अहले सुन्नत वल जमात जो है हमेशा से कफिल एहसान पे रहे, उन्होंने कभी बातें नहीं की इस हवाले से, कभी बात नहीं की। लेकिन ऐसा कभी नहीं रहा, कभी भी नहीं रहा कि कोई भी अहले जमात में से हजरत अमीर मुआविया को जो है वो हक पे मानता हो, कोई भी नहीं मानता। सबको पता है कि उन्होंने ज्यादती की, और सिर्फ ये एक ज्यादती नहीं की उन्होंने, बल्कि एक दूसरी भी उनसे गलती हुई, मेजर गलती। उन्होंने यजीद जैसे पलीद आदमी को, गुनाहगार आदमी को, और ऐसे फासिक आदमी को वो उसको जनशीन बनाया, और वो भी सहाबा कराम के मशवरे पे जो उनके मुशीर थे उन्होंने बताया। तो ये दो मेजर गलतियां हुई इनसे। इसको हम लोग अहले जमात जो है खामोशी की वजह से हम इसको कहते थे ये उनके इज्तिहादी गलतियां थी, इज्तिहादी गलती। यानी गलतियां तो मानते हैं कि गलतियां की उन्होंने दोनों, और उसकी वजह से उम्मत को बहुत तकलीफ उठानी पड़ गई है, बहुत ज्यादा, बहुत ज्यादा तकलीफ। नहीं आप समझ लें कि हजरत अली शेर खुदा ऐसे शख्सियत है कि उनके बारे में हमारे सियासत जो हमारी किताबें हैं उन सब में लिखा है कि अली से बुग़्ज़ रखना ये मुनाफिकत की अलामत है। यानी सहाबा कराम जो अंसार थे और मुहाजिर थे वो हजरत अली के साथ मोहब्बत और उनके साथ बुग़्ज़ को ईमान का पैमाना समझते थे, पैमाना। तो एक ऐसा शख्स जो कि तलवार उठाए उनके खिलाफ, आप अंदाजा कर सकते हैं कि उसका हुक्म क्या होना चाहिए। तो इसलिए हमारी उम्मत में से बहुत सारे लोग ऐसे अलग हो गए जिन्होंने जुबान खोली, और उन्होंने इस जुल्म का और इस गलती को, जिसको हम इज्तिहादी गलती के नाम पे खामोश कर जाते हैं, इसके खिलाफ उन्होंने जुबानें खोली। उन्होंने कहा ये बहुत ज्यादती की है ये, और ये बल्कि ये सारी ही ऐसे हैं। यानी उनकी पूरी फैमिली को, अमीर मुआविया की जो पूरी फैमिली है ना, ये बनु उमैया जो पूरी एक खानदान है उनका, उन सबको ही जो है जालिमों में डाल दिया है कि ये सारे ही ऐसे हैं। और लेकिन हसन जमात वाले ऐसे नहीं कहते, यानी हमारे ऐसा नहीं था, चूंकि इनमें बड़े ही मोतबर लोग हैं। और हजरत, अच्छा दूसरा ये था, वो जो तबका था वो जो जो फतेह मक्का के बाद जो लोग मुसलमान हुए हैं उनके बारे में उन वो किसी को मानते नहीं। वो कहते थे ये सारे के सारे तुलका हैं। तुलका एक टर्मिनोलॉजी इस्तेमाल करते हैं। तुलका का मतलब ये है कि रसूलुल्लाह ने कहा कि तुम सब माफ हो, सब, तो उन्होंने कहा भी चलो ठीक है बस हम भी मुसलमान हो जाते हैं। तो यानी वो उनको ये समझते हैं कि वो मजबूरी के तहत मुसलमान हुए हैं, अब मजबूरी के तहत तलवार के डर से मुसलमान हुए हैं, तो वो उनको मुसलमान समझते ही नहीं है, यानी उनकी अकीदा यही है। तो वो, हम तो असल जमात वाले ऐसे नहीं हैं। हम ये कहते हैं कि भाई उन्होंने गलतियां की हैं, दोनों गलतियां उन्होंने की और उनसे इस्लाम को बहुत नुकसान हुआ। लेकिन इसके बावजूद चूंकि वो, उनका खात्मा बिल ईमान हुआ है, मुसलमान है, उन्होंने रसूल सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम के साथ टाइम गुजारा है, वक्त गुजारा है, एक लम्हा भी गुजारता कोई तो वो भी सुहाबी रसूल बन जाता है। तो इस वजह से ये जो है वो, हम किसी के दिल को नहीं चीर सकते कि दिल में क्या है क्या नहीं। हमें तो हुक्म है जाहिर पे, और वो जाहिर में मुसलमान है और उन्होंने कलमा पढ़ा है और रसूल के साथ रहे हैं। और चूंकि वो लिखना जानते थे, वही का तो नहीं मिलता हमें कि वही उन्होंने कोई वही भी लिखी है, खतूत वगैरह बाहर उन्होंने लिखे हैं और ये चीज़ें लिखी हुई हैं। तो वो हम उनको कहते हैं कि वो कातिब है, कातिब रसूल है, तो वो ठीक है। उनको वैसे भी कातिब रसूल ना भी होते तब भी वो जो है बहुत बड़े जो है वो, जब जब अमीर मुआविया, चूंकि उन्होंने जब जब ये सल्तनत ली, इमारत ली उन्होंने, तो उसके बाद उन्होंने बहुत सारे फतूहात की हैं, बहुत सारी इस्लाम के इस्लामी ममलकत में बहुत इजाफा किया है। तो खैर वो, मैं ये कह रहा था कि जब वो आपस में, जब उन्होंने आखिर में जब ये हारने लगे तो उन्होंने सुलह कर ली। जब सुलह की तो एक ग्रोह पैदा हुआ बिदअतियों का, और वो खवारिज का ग्रोह था। उन्होंने मुसलमान मुस्लिम खिलाफत के खिलाफ बगावत की। उन्होंने कहा कि ये चूंकि इन्होंने सहाबा को लड़ाया, दोनों ने आपस में, शुहदा इतने सारे शहीद हो गए दोनों तरफ से यार, अब ये सुलह कर रहे हैं आपस में। तो बस वो फिर उस पर नाराज हो गए वो लोग, और वो निकल गए। उन्होंने कहा भी ये दोनों ही जो है वो वाजिबुल कत्ल हैं, और हम अलग से जो है वो गवर्नमेंट का ऐलान करते हैं, और हम हुक्म लिल्लाह अल अम्रु लिल्लाह वल हुक्म लिल्लाह, सारा हुक्म अल्लाह का चलेगा। और नारे तकबीर, और तकबीर के नारा लगाते हुए निकल गए इस्लाम से, अंदाजा करें, नारे तकबीर लगा के निकले। हजरत अमीर मुआविया उनके और हजरत अली शेख खुदा ने फिर उनके खिलाफ शदीद जो है वो उनके साथ मुजाहिमत की उनके बाद, और सबको जो है ना कत्ल किया, और ये बड़ा ही उनका बड़ा जिहाद चला उनके साथ। वो खवारिज कौम थी, ये पहले लोग थे जो मुसलमानों के खिलाफ लड़ना यानी चाहते थे। यानी ऐसे लोग थे अल्लाह के नाम पे मुसलमानों के साथ लड़ना। और वो आयतें जो कि मुशरिकीन के लिए उतरी हैं मुसलमानों पे चस्पा करने वाला, ये सबसे पहले बिदअती है। इस उम्मत में सबसे पहले ये लोग थे। आपको ये बताना लगा था मैं आपको, ये इसको बिदअत सय्यआ कहते हैं, बुरी बिदअतें, यानी बुरी चीज निकालना, बुरी चीज।
اب اچھی چیزیں بھی ہوتی ہیں، اچھی بدعتیں بھی ہوتی ہیں، جیسے تراویح کے بارے میں تھا کہ تراویح رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم نے ہمارے پڑھی جماعت کے ساتھ اور پھر چھوڑ دی۔ صحابہ کرام نہیں پڑھتے تھے، پھر جماعت کے ساتھ الگ الگ پڑھتے تھے، لیکن پھر ایک دن جو ہے حضرت ابی بن کعب آگے ہوئے اور سارے صحابہ کرام جو قرآن مجید نہیں جانتے تھے ان کے پیچھے کھڑے ہو گئے۔ حضرت امیر المومنین سیدنا عمر فاروق نے دیکھا تو انہوں نے کہا یہ تو بڑی اچھی بدعت ہے، بدعت حاضی بدعت حسنہ، یہ بدعت نعم البدعت حاضی، یہ بخاری شریف کی روایت ہے۔ تو انہوں نے کہا یہ بہت اچھی بدعت ہے یہ تو، اور اس کے بعد یہ جو اچھی بدعتوں کی، چونکہ رسول اللہ نے فرمایا کہ جو بھی اس دین میں اچھی سنت شروع کرے گا اور اس کا ثواب اس کو بھی ملے گا، اور اس پہ عمل کرے گا اس کو بھی ملے گا، یعنی بدعت حسنہ کا ایک تصور ہمارے دین میں پہلے سے موجود تھا۔ تو اب دین کو آسان کرنے کے لیے جتنی نئی نئی چیزیں نکالی گئی ہیں، جتنی نئی چیزیں، وہ سب کے سب اچھی جائیں گی، وہ بری نہیں ہوں گی، وہ رد نہیں ہے۔ یعنی کہ اگر تراویح کے ساتھ، تراویح اس لیے پڑھائی جا رہی تھی جماعت کے ساتھ چونکہ صحابہ کرام کو تلاوت ہی نہیں آتی تھی، وہ قرآن مجید کے حافظ نہیں تھے، تو انہوں نے کہا بھائی جو نہیں جانتے وہ آ کے یہاں کھڑے ہو جائیں، تو وہ اچھی تھی لوگوں کو جمع کرنے کی غرض سے اور لوگوں کو قرآن سنانے کے لیے اور اللہ کا ذکر ساتھ مل کے کرنے کے لیے، تو وہ اچھی بدعت ہے۔ اس کے بعد پھر شروع ہو گیا کام، حضرت ابوبکر صدیق نے جو ہے وہ قرآن مجید کو جمع کیا، یہ نئی بدعت تھی، انہوں نے کہا میں نہیں کروں گا جو کام رسول اللہ نے نہیں کیا میں کیوں کروں گا۔ حضرت امیر المومنین حضرت عمر فاروق نے فرمایا کہ یہ جو ہے یہ بہت ضروری ہے ہمارے لیے، شہداء ہم میں ہو رہے ہیں بہت زیادہ حفاظ، تو اس لیے جو ہے حفاظ چلے جائیں گے، قرآن پاک کہاں رہے گا، تو قرآن مجید کو جمع کرنا چاہیے۔ پھر نہیں مانے، وہ بالکل نہیں مانے، لیکن پھر انہوں نے پھر ایک دن کہا کہ میرا جو ہے نا میرا شرح صدر ہو گیا ہے، سینہ میرا کھل گیا ہے، میں اب سمجھاؤں کہ ہر بدعت بری نہیں ہے، ہر نئی چیز جو ہے، ہر نیا کام جو رسول اللہ نے نہیں کیا، ضروری نہیں ہے کہ رسول اللہ نے نہیں کیا تو یہ دین نہیں بن سکتا، بلکہ یہ میرا سینہ کھل گیا ہے اور آ کے قرآن مجید جمع کرتے ہیں۔ پھر قرآن مجید انہوں نے جمع کیا اور اس کا نام رکھا باقاعدہ سے، اس کا نام تھا مصحف الامام، یہ ابو صدیق نے یہ بدعت کی اور اس کا نام رکھا مصحف امام کے نام سے۔ حضرت امیر المومنین نے بہت سارے کام کیے، یعنی ان کی تو پوری ایسی کتابیں ہمارے پاس بھری پڑی ہیں کہ وہ کتنے بڑے مسلمان حکمران تھے کہ جنہوں نے بالکل نئے کام کیے، بالکل نئے کام کیے، اور وہ پوری لسٹ ہے ان کی بہت ساری۔ انہوں نے جاتے ہوئے یہ ہم جو مثال دیتے ہیں ویسے کہ یہ جو یہ جو مینار بنانا ہے، مسجد کے اوپر مینار بنانا، یہ پہلے نہیں تھا۔ امیر المومنین حضرت سیدنا عمر فاروق نے جو ہے یہ جب جا رہے تھے فلسطین جا رہے تھے تو راستے میں جو ہے انہوں نے یہ کیا کہ انہوں نے ایک مسجد بنائی جو آج تک موجود ہے، آج تک موجود ہے، مسجد عمر کے نام سے ہے، فلسطین جاتے ہوئے راستے میں انہوں نے بنائی تھی، اور اس پہ مینار بنایا ہے، وہ مینار بھی ابھی تک موجود ہے الحمدللہ۔ تو یہ مینار بنانا جو ہے یہ ان کی بدعت تھی، لیکن بدعت حسنہ تھی۔ اس کے بعد حضرت عثمان غنی نے 2 اذانیں شروع کر دی جمعے کے دن، تاکہ لوگ غافل ہو گئے ہیں ان کے، تو وہ اندازہ کرو وہ کیسے غافل ہوں گے، ہم کتنے بڑے غافل ہیں۔ وہ انہوں نے کہا بھی ایک مسجد میں ہو ایک باہر ہو، تو وہ مسجد کے باہر ہوتی تھی، ایک دوسری اذان ہوتی تھی، تو دوسری اذان ہی شروع کر دی انہوں نے بالکل سے، ان کو پتا تھا کہ اس کا فائدہ ہے، تو جو فائدہ پہنچائے گا نا، اور اذان تو پہلے سے موجود تھی ہمارے ہمارے اس میں ہمارے دین میں موجود تھی، جو چیز موجود ہے پہلے سے اس کو اچھا کرنا اور مسلمانوں کے فائدے کے لیے کرنا تو وہ جائز ہوتی ہے۔ انہوں نے پھر یہ شروع کر دیا، آج تک لوگ کر رہے ہیں، اس پہ کوئی غرض نہیں۔ حضرت علی شیر خدا نے جو ہے اس کے علاوہ بہت سارے کام کیے، انہوں نے جو ایک بدعت کی اور بدعت حسنہ، اور عثمان غنی نے اور بھی بہت سارا کام کیا کہ یہ جو قرآن جمع کیا ہے، قرآن مجید کو اللہ پاک نے 7 حرفوں پہ نازل کیا، لیکن حضرت عثمان غنی نے جو اس کو جو ہے قریش کے لغت پہ جو ہے فصیح عربی میں جو ہے اس کو جمع کیا، اور اس کو جو ہے وہ مصحف عثمانی کے نام سے مشہور ہے، اور وہ آج تک چلے آ رہا ہے۔ قرآن مجید ایک ہی ہے پوری دنیا میں، پوری دنیا میں ایک ہی قرآن مجید چل رہا ہے، وہ حضرت عثمان غنی نے شامل کیا، رسول اللہ نے نہیں کیا ایسا کام، انہوں نے چھوڑے رکھا، جو جس طرح تلاوت کرنا چاہے کر سکتا ہے۔ عمر صدیق نے نہیں کیا، عمر فاروق نے کسی کو منع نہیں کیا، عثمان غنی نے بھی نہیں کیا تھا۔ یہ آخر میں جب اجمی لوگ آ گئے اور وہ جو ہے وہ ایک ان کو تکلیف ہو رہی تھی کہ سمجھ نہیں آتی تھی کہ کون سا لفظ کیسے پڑھنا ہے، تو یہ تو کوئی کیسے پڑھ رہا ہے کوئی کیسے پڑھ رہا ہے، تو پھر انہوں نے کہا کہ ایک ہی تلاوت ہوا کرے گی، ایک ہی قرات ہوا کرے گی، قرات حفص ہے، اس کو قرات حفص کہتے ہیں، اس پہ جمع کر دیا ساری امت کو، اور آج تک لوگ سارے کے سارے جتنے بھی ہیں کسی بھی مکتب فکر کا ہو وہ اس پہ جو ہے نا وہ ڈٹا ہوا ہے اور وہ سارا کر رہا ہے، حالانکہ یہ ان کا کام تھا، رسول اللہ کا یہ کام نہیں تھا، یہ ان کی اپنی بدعت تھی۔ اسی طرح جو ہے وہ حضرت علی شیخ خدا کا بتا رہا تھا میں آپ کو کہ اس کے اوپر زبر زیر نہیں تھا، تو کسی نے تلاوت کر دی کہ اللہ بیزار ہے مشرکین سے، اور اس کا رسول بھی بیزار ہے مشرکین سے، لیکن کسی نے پڑھا وہ رسول کہ اس کا وہ اپنے مشرکین سے بیزار ہے اور رسول سے بھی، نعوذ باللہ۔ تو انہوں نے کہا یہ تو زبر زیر کی اتنا غلطی کریں گے یہ لوگ جو اجمی آ گئے ہیں عرب میں، تو یہ تو بڑا ہی جو ہے نا وہ مسئلہ بن جائے گا ان کے لیے تلاوت کرنا، تو ابو الاسود دو علی کو جو ہے نا انہوں نے پھر یہ حکم دیا کہ آپ زبر زیر لگاؤ، زبر زیر لگایا۔
اور آج تک قرآن مجید کے اوپر جو ہے وہ یہ بدعت حسنہ کا کام چل رہا ہے، اور اتنا زبردست چل رہا ہے کہ قرآن مجید اتنا ہمیں آسان کر کے، ابھی ایک پین ہوتا ہے آپ کے پاس، اور وہ آپ قرآن مجید کے اوپر سے گزارتے ہیں تو وہ آپ کی غلطی کو بھی سدھارتا ہے اور تلفظ بھی صحیح آپ کو بتاتا ہے۔ آپ کو قرآن مجید خوشبو والے مل جاتے ہیں، آپ کو رنگین تجوید کے ساتھ بتایا جاتا ہے کہ اس رنگ کو کیسے پڑھنا ہے، اس رنگ